अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ फोर्ट्स न्यू जर्सी से राब्ते में। आज हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह की सालगिरह है। आज का मेरा वीलॉग सिर्फ और सिर्फ डेडिकेटेड होगा टू दैट ग्रेट फिलोसोफर रियली लव एंड मेरे अल्मा मैटर गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर में वो फ़िलासफ़ी के हेड भी रहे। और मुझे बड़ा दुख होता है जब मौलवी हजरात उनके किरदार पर तो बातें करते हैं, लेकिन उन्हीं के अशार से अपनी सारी दुकानदारी सजाते उन्हीं के सारे अशार से हैं। मैं शुरू करूंगा, मेरे एक व्यूअर हैं जिन्होंने मुझे दरख्वास्त की है कि जो मैंने उनकी अकीदत में कुछ अल्फाज लिखे हैं, सर ये आप ज़रूर पढ़ के सुनाना। उन्होंने लिखा है, इकबाल रहमतुल्लाह अलैह तो नाम है उस शाहीन का जो गुलामी में भी दिखाता था राह मेराज। मुसलमान अफसोस के आज़ादी से हो गया गुम, वो रास्ता मंजिल वो मकसद मेराज मुसलमान तेरे कलाम से रू गर्दानी पर मुहासरा किए हुए है। अब बंधेरे हर सू तुझसे क्या वफा करेगा। ये हजूम है इकबाल रहमतुल्लाह अलैह इतने बरसों के बाद, ये तो अपनी ज़ात से मुखलिस नहीं, ये हजूम अपनी ज़ात से मुखलिस नहीं। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह को एड्रेस कर रहे हैं। मुनाफ़क़त से हर कदम पर करता है गारत अपने माल, तेरे कलाम को बनाकर लाइब्रेरी की जीनत हमने रखा नौजवान को बेखबर। इससे यही तो एहसान है फ़रंग के ग़ुलामों का तुझ पर कि क्या कौम को आज़ाद तेरे कलाम से तेरे ही वतन में तुझको की नस्लों से बेगाना कर दिया। कुछ इस तरह कि तेरी जद्दोजहद नशात सानिया मुसलमानों को फक्त एक छठी तक महदूद कर दिया। इस तरह इसमें मैं कंफ्यूजन में हूँ थोड़ा, वो क्लैरिफाई इसमें कर देंगे। बहरहाल उसका कहने का मकसद ये है कि आज़ादी वज़ादी तो हमने कुछ आप पे तो हमने कुछ अमल ही नहीं किया, और हमारी तो वो मन अपना पुराना पापी है ठीक है जी बरसों से नमाजी बन ना सका, और ये मन तो हमारा पुराना पापी है। मैं अल्लामा इकबाल के कुछ अशार जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद हैं, उनकी तशरीह के साथ उनको कंट्रीब्यूशन नजराना पेश करना चाहूँगा। और आप लोग, अगर आपकी वो वेवलेंथ है, वो फ्रीक्वेंसी है, क्योंकि अल्लामा साहब तो उनका एक शेर मुझे बड़ा पसंद है, उठा दो पर्दा बिसराज से लड़ा दो ममोले को शहबाज से। ये एक बहुत बड़ी मिस्ट्री है जिसकी किसी को समझ नहीं आती है। ये वही मिस्ट्री है कि जो उसमें कहा हुआ है कि हम रोज़ बंदों को मरता देखते हैं, लेकिन हम खुद नहीं सोचते कि हमने मरना है। इट्स एन अनरिजॉल्व्ड मिस्ट्री कि ममोला जौन सा है वो शहबाज से कैसे लड़ जाएगा। ये शहबाज स्टील के लन वाला नहीं है, बाय द वे, वो जो परिंदा है। मैं बता रहा हूँ कि जिस तरतीब से मुझे अल्लामा साहब के अशार बहुत पसंद हैं। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। पर नहीं है लेकिन उसमें ताकत परवाज है जो दिल से असर रखती है। और ये अल्लामा साहब का कहना मैं अक्सर अपने वीलॉग्स में बताया है कि बेसिकली हमारे दिल का कनेक्शन है वहाँ अपना उस ब्लू लाइट के साथ, ओके, इटर्निटी के साथ, शऊर मुक़द्दसा के साथ हार्ट बीट का ताल्लुक है। लाहूती, वो जो मैं बता रहा था, स्टेटसेस नासूती, लाहूती, मलकूती, ठीक है ना जी। तो लाहूती स्टेटस अल्लाहू अल्लाहू जैसे आप करते हैं, या पिंक फ्लॉयड का मैंने बताया था, धम धम डार्क साइड ऑफ द मून उसका था। और मैंने जब पहली दफ़ा ब्लॉग शुरू किए थे तो 2013 में एक बहुत फिलोसफर टाइप शख्स, इंटेलेक्चुअल ने कहा था कि यार नज़र साहब आप दिल से लिखते हैं। तो मैं बड़ा इम्प्रेस हुआ था। मैं जो काम भी करता हूँ मैं दिल से करता हूँ, अदरवाइज मैं करता ही नहीं। आई लव स्लीपिंग, आई लव नॉट डूइंग दैट वर्क जो दिल से नहीं किया गया। वेरी सिंपल।
दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकत परवाज मगर रखती है। आप अगर दिल से कोई काम कर रहे हैं, क्योंकि वो 18 मिलियन फॉलोअर्स दिल से इमरान खान के साथ नहीं है, तकलीद में, कंडीशनिंग में, शोबाजी में इमरान खान के साथ है। दिल वाले ज्यादा से ज्यादा 100 बंदे होंगे, कुछ तो अंदर हुए हैं, ठीक है ना जी। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है। अच्छा, फिर ह्यूमन नेचर की ये बातें हैं। मोहब्बत मुझे उन जवानों से है सितारों पे जो डालते हैं कमंद। अब आप देखें क्या ज़बरदस्त है। मैं जैसे कहा कि एक एस्ट्रोलॉजर मेरा जायचा देख रही थी कुछ दिन पहले, तो वो मुझे कह रही थी ये कुछ है, स्टार्स की मूवमेंट ये है। तो लेकिन सर आप उन अशखास में से हैं सितारों पे जो कमंद डालते हैं, तो मेरा ख्याल है कि यू आर बियॉन्ड दीज जायचास। यस, इस पे मैं जूलियस सीजर का वो शेर, जूलियस सीजर की वो मार्क एंटनी के वर्ड्स जिसमें उसने उकसाया था ब्रूटस वगैरह को जूलियस सीजर को कत्ल करने के लिए, वो लफ्ज़ हैं कि द फॉल्ट डियर ब्रूटस इज नॉट इन आवर स्टार्स बट इन आवर सेल्स। हमारे में फॉल्ट है। और जैसे यहाँ है कि सितारों पे डालते हैं कमंद, कि सितारों की मूवमेंट से भी बियॉन्ड निकल जाते हैं, तो उसी फिर आई में कहा कि सितारों का मसला नहीं है, सितारों से तो बियॉन्ड निकला जा सकता है, ठीक है ना जी। द फॉल्ट डियर ब्रूटस इज नॉट इन आवर स्टार्स बट इन आवर सेल्स। अच्छा जी, फिर उसके बाद जनाब साहब तीसरा शेर मेरी प्रेफरेंस में, न पूछो मुझसे लज्जते खानमा बर्बाद रहने की, नशेमन सैकड़ों मैंने बनाकर फूंक डाले हैं। नाउ वही मैंने आपको बताया था मोहम्मद बख्श का, मियाँ मोहम्मद बख्श का, जिन्होंने कहा था एक वो बहुत पहुंचे हुए पीर हमारी बरादरी गुजर बरादरी के थे, तो वो बहुत पहुंचे हुए पीर थे। तो एक जगह उन्होंने पीर भाई के पास गए, तो पीर भाई ने कहा कि वो घर बना रहे थे। उन्होंने कहा यार तू घर बना रहे, कहते है तू ही मोहम्मद बख्शा कार बना, जितनियाँ कस गईयाँ घूम के उन रिटायर हो थे। उसने कहा कि घर ऊपर बनाएंगे, बेवकूफ़ आदमी इधर नहीं। और ये वाबी स्वाबी का इम्परफेक्शन है, जिसका ये एखा टोले का नाव है ये शेर जो है। न पूछो मुझसे लज्जत खानमा बर्बाद रहने की, नशेमन सैकड़ों मैंने बनाकर फूंक डाले हैं। इम्परफेक्शन, सफर, लिविंग इन नाउ, चेंज, मूवमेंट, ठीक है ना जी। दैट इज द जिसमें चल रहा है, ठीक है। अच्छा, फिर एक बहुत जबरदस्त अल्लामा इकबाल का कपलेट है, शायद आप थंबनेल पे भी वो देख रहे हो। अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, अल्लाह से करे दूर तो तालीम भी फितना, इमलाक भी, औलाद भी, जागीर भी। अगर ये चीजें अल्लाह से दूर कर रही हैं ना, तालीम, इमलाक, औलाद, जागीर, तो ये फितना है। ना हक के लिए उठे तो शमशीर भी फितना। ये जो दहशत गर्दी का जो आज वो शोधा वगैरह ने कहा है, शोधा की एक कमेटी ने कहा है जी मिलिट्री कोर्ट्स मैं हंस रहा था कि एपीएस वाला केस सुप्रीम कोर्ट सुन नहीं रही है, वो एहसानुल्लाह को छोड़ दिया हुआ है, ठीक है ना, क्योंकि आईएसआई ने ये करवाए थे, तो लिहाजा नाहक के लिए शमशीर खड़ी हो रही है, ठीक है। तो ये फितना है, जीएचक्यू की शमशीर फितना है। शमशीर ही क्या, नारे तकबीर भी फितना। अगर नारे तकबीर भी दिल से नहीं है और उसमें भी अगर मिलावट है तो तब भी फितना है। कितना खूबसूरत अल्लामा साहब ने इधर फरमाया है, ये सारा कुछ फितना आपके गांडा इज द बेस ऑफ फितना। आज आप देखें वो क्रिकेट पे श्रीलंका ने न्यूजीलैंड, श्रीलंका न्यूजीलैंड को हरा दे, वो फांटा लगा दिया न्यूजीलैंड। एवरी डे इज नॉट संडे, बी प्रोफेशनल्स। भीख मांग के दूसरों की तरफ देख के ना अपना इधर आते फिरो।
پھر ایک اور میں نے شعر ایک دفعہ ویلاگ میں بھی پڑھا تھا، اچھا ہے دل کے ساتھ رہے پاسبان عقل. وہ حساب کتاب کرنے پڑتے ہیں اگر آپ تجارت کر رہے ہیں، کچھ ہو رہا ہے. اچھا ہے دل کے ساتھ رہے پاسبان عقل، لیکن کبھی کبھی اسے تنہا بھی چھوڑ دے. میں نے تو اسے ہمیشہ کے لیے تنہا چھوڑ دیا ہوا ہے، یہ میں استعمال نہیں کرتا. اسی پہ وہ ابراہیم والا بھی تو شعر ہے نا کہ وہ عقل والا، عقل محو تماشا لب بام رہی. ٹھیک ہے نا جی، بے خطر کود پڑا عشق. ٹھیک ہے، آتش نمرود میں عشق، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے کہ محو تماشا لب بام رہی. ٹھیک ہے جی. تو یہ اچھا، پھر علامہ اقبال صاحب کے میں اپنے جو سوچتا ہوتا ہوں، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی. آپ دیکھیں وسعت، انفینٹی، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہے. ہم نوا میں بھی کوئی کھلوں کہ خاموش رہوں، نالے بلبل کے سنوں، ہیں نالے بلبل کے سنوں، ہما تن گوش رہوں. ہم نوا میں بھی شکوہ بہت زبردست تھا، بٹ اس پہ مولویوں نے جناب صاحب رگڑا دیا علامہ صاحب کو. علامہ صاحب کو جواب شکوہ دینا پڑا. ٹھیک ہے نا جی. لیکن وہ بھی کیا بات ہے، انہوں نے انفیکٹ فلسفے کی بنیاد جو ہے وہ سقراط نے رکھی، اور سقراط ان فلسفیوں میں تھا جو سینکس کے ساتھ ریلیٹڈ تھے. تھنک، اور اس نے یہ نہیں کہا تھا واٹ ٹو تھنک. اور اس کے قریب ترین جو فلسفے آئے، ایگزسٹینشلزم آیا. ٹھیک ہے جی، اسپینوزا اس میں رہا، وہ جین پال سارترے اس میں رہا. ٹھیک ہے نا جی. تو جو چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں ایز دے اسٹینڈ، جتنی کنڈیشننگ، تقلید، کنٹرول، ان ساری چیزوں کے معاملات ہیں. آج میں کوئی پڑھ رہا تھا کسی جگہ کہ ایک فلاسفر ہے، اس کے میموئرز آئے تھے، میں دیکھ رہا تھا تو لوگ بڑا دیکھ رہے تھے اس میں. تو وہ کہتا ہے فلاسفی ریورس انجینئرنگ ہوتی ہے بیڈ تھاٹس کو ختم کرنے. ہی از ایبسولوٹلی رانگ. اٹس ناٹ لائک دیٹ. فلاسفی بیس لیول پہ آپ کو شعور مقدسہ کو، کانشسنس کو بتا رہی ہے، اور اس سے اوپر پھر جانے کا آپ کو سلسلہ بتا رہی ہے. وہ نیچرلسٹ، وہ کنفیوزڈ آدمی ہے، نیچرلزم میں بھی پڑا ہوا ہے. کہتا ہے کانشسنس از این illusion. جیسے میں کہتا ہوں جنت اور دوزخ illusion ہے، وہ تو خیر ایک اور سینس میں، اینڈ میں آئی کین پروو اٹ. وہ کہہ رہے کانشسنس ہی illusion ہے. واہ جی واہ، کیا کیا فلسفی تقلید اور کنڈیشننگ والے آ گئے ہیں. بیسیکلی اٹس یور تھنکنگ اسٹریم ود ہارٹ بیٹ کے ساتھ جون سی آپ کی ہے. ٹھیک ہے نا جی. وچ سیکٹ. اور میں پھر آپ کو کہتا ہوں کہ آپ الکندی سے ابن رشد تک کی میں کوشش کیا کروں گا کچھ ویلاگز میں ان کے ایکسٹریکٹس، ابن رشد کے، امام غزالی، ان سب کے بتایا کروں. دیر از اے ہیوج مس انٹرپریٹیشن. ایکچولی جتنے لوگ منبر پہ بیٹھے ہیں، فلاسفر بنے ہوئے ہیں، لیڈر بنے ہوئے ہیں، وہ کنٹرول کے چکر میں ہیں. مجھ سے کوئی مہینہ دو پہلے سے کچھ لوگ جو مجھے نیو جوائن کر رہے تھے اینڈ ور لائکنگ می، سر آپ کے انجینئر محمد علی مرزا. میں نے کہا فراڈ ہے. ایک نے کہا نہیں سر ویسے وہ اس نے بھی چینل مانیٹائز نہیں کیا ہوا ہے اور فیم کے خلاف ہے. لو جی. اور میں نے کہا ہو ہی نہیں سکتا 1 ملین فالوور والا آرام سے بیٹھے، اس کی پگے ہیں اور اس کا حلیہ تو دیکھیں کیا ہے. اور جناب صاحب وہی اس نے کل کرتوت کر دی ہے. دیکھ کر دی چڑھائی اپنے آپ کو. یہی قاسم شاہ کرتا ہوتا تھا. سارے یہ وٹ از موٹیویشنل اسپیکر. آپ علامہ اقبال کی ایک کتاب دیوان اقبال، علامہ اقبال کی بال جبریل کا وہ میں نے پڑھا ہے، ستاروں پہ ڈالتے ہیں. ان کے کلام یہ سارے لے آئیں، گھر میں رکھ لیں، پڑھا کریں. اگر سمجھ نہیں آتی میرے یہ ادھر نمبر دیے ہوئے ہیں، ای میل تو نہیں ہے میری، ڈی ایم ٹویٹر پہ میں سمجھا دیا کروں گا. آپ کو کسی استاد کی، کسی مولوی کی، کسی مفتی کی جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. سارا معاملہ ہی دین کا ہے، سارا معاملہ ہی فیت کا ہے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں.
یہ لوح و قلم کیا چیز ہے، ہم تیرے دیکھیں نا، مطلب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیسک جو فلسفہ، بیسک جو روح کے ساتھ، روح کو مٹیریل پہ پرویڈ کروانے والا معاملہ ہے، that in essence is Islam, that in essence is Quran, that in essence is success. Simple. اٹھا دو پردہ ابس راز سے، لڑا دو ممولے کو شہباز سے. لال شہباز قلندر نے وہ قلعہ الٹا دیا جی انہوں نے. لوگ نہیں مانتے ہیں. ایک مٹیریل ریئلم ہے جس میں نے کل کہا تھا کہ غلطی کی سیب کھایا، آپ نہ کھائیں، وہ ہم انہیں کی اولاد ہے. Why can't you change؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کی اولاد تھے. شعور مقدسہ شیئر کیا گیا ہے، رب نے اپنی لائٹ شیئر کی ہے آپ کے ساتھ، اس سے فائدہ اٹھائیں. نہیں فائدہ اٹھائیں، it will go back and it will join that light. آپ تو کوئی دوسرے کوئی میٹر ہی نہیں کرتے ہیں. پلانٹ ارتھ تو کوئی میٹر ہی نہیں کرتی ہیں. کاسموس، گیلیکسیز اتنی بڑی ہیں، ٹھیک ہے نا جی. کیا پتا کسی اور قسم کی کانشیسنیس کا ریئلم کسی اور فارم میں کسی گیلیکسی میں ہو. Who knows about it? It's such a mysterious، اتنی بڑی ورڈ ہے. It's really very difficult to understand. اس کی علامہ نے اسے بہت آسانی سے سمجھانے کی کوشش کی ہے. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے. آپ اپنے آپ کو اس سٹیج پہ لے جائیں جہاں آپ کن فیکون پہ چلے جائیں. I can go on kun fayakun. I do go on kun fayakun. It's very easy. اپنے جسم کو مادیت کی پلیتی سے آزاد کرتے ہیں، روح کی روشنی کو انلائٹن کرتے ہیں. نہ اس میں آپ کو داڑھی رکھنے کی ضرورت ہے، پگ رکھنے کی، قمیض شلوار، نہ اس کو ہرمٹ بننے کی ضرورت ہے. یس، بدھا ہرمٹ بنا آسانی تھی، کچھ فقیر لوگ بنتے ہیں. ادروائز جیدو کرشنا مورتی اینڈ واصف علی واصف اینڈ خلیل جبران ایون تینوں they reached their spiritual realms. اس میں آ کے وہ بولتے ہوتے تھے، اس spiritual realm میں وہ باتیں کرتے تھے، پینٹنگز ڈرا کرتے تھے. The best piece of art is in spiritual realm. The best piece of activity even یہ کرکٹ یا باقی میدان میں بھی is in spiritual. اس میں اب اس جذبے اس کے ساتھ آپ پہنچ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، پاکستانی پلیئرز کی تو فزیکل فٹنس نہیں ہے نا، تو وہ روح تو پرویڈ کیا باڈی پہ کرنی، باڈی سالی کھڑی نہیں ہو رہی ہے. وہ اب اگر روح کو انوائٹ بھی کرتے ہیں، روح ہوا میں ہی ڈانس کرتی رہے. آسٹریلین پلیئرز کی کم از کم وہ فزیکل فٹنس تو ہے نا، تو روح جب ڈکٹیٹ کر رہی ہے تو وہ اچھا پھر ڈانس کرتی ہے. ٹھیک ہے، آن اے باڈی اینڈ ایکسلنس آتی ہے سامنے. یہ معاملات بہت آسان ہے، ہم نے خود بگاڑے ہوئے ہیں اور ہم خود ٹھیک نہیں ہونا چاہتے. علامہ اقبال میرے مرشد ہیں، مرشد رہیں گے. آئی ریٹ ہم ایز اے نمبر 1 تھنکر. ٹھیک ہے، ان کے اپنے کنڈکٹ کے کچھ معاملات ہوں گے. آئی ہیو گاٹ نو ڈبیٹ اوور اٹ. طارق جمیل کے تو اب بیٹے نے پتہ لگا ہے کہ وہ ایک گشتی کے پیچھے تھا اور ایک رنڈی سے شادی کرنا چاہتا تھا، اس لیے اس نے وہ جو میں نے بریگیڈیئر عطا کے بیٹے کا بتایا تھا. یہ ساری فرسودہ چیزیں ہیں، یہ سارے جو فالوئنگز اور ناچ گانے تماشے. کل ایک بندے نے بہت کہا تھا، اچھا کہا تھا کہ عمران خان کے فالوورز ول نیور سکسیڈ. یہ سمجھتے ہیں واٹس ایپ، فیس بک اور ٹویٹر سے انقلاب آ جائے گا. نیور. اور اب ایک بہت بڑا آپ لوگوں کو دھوکہ دیا جا رہا ہے. او جی سارے چلے جانا اتنے پولنگ سٹیشن تے، جنہاں دے ووٹ نہیں بھی جی رجسٹر وہ بھی 5 ووٹ اتنے چلے جان. تے بس جی عمران خان 8 فروری نو الیکشن نے، 9 فروری نو ہر جگہ عمران خان تو واٹ absurd life they are living in. 10 آدمی اٹیالہ جیل کے سامنے کھڑے نہیں ہو سکتے ہیں. اپنے آپ کو وہ 4 بڑے اینکر ٹوہے بنے بیٹھتے ہیں، معید پیرزادہ، راجہ شاہجہ باجہ بہن چوت. وہ یہ ایکسپٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ نظر چوہان کے ساتھ جہاز پہ بیٹھ کے ادھر چلے جائیں. آپ اپنی ایکسلنس، روحانی ایکسلنس لینی ہے. ڈونٹ فالو اینی پیر، فالو علامہ محمد اقبال. واٹ اے گریٹ پوئٹ.
what a great poet, what a great excellence he achieved. Even Nietzsche को वो ओवर पार कर गया जो उसका उस्ताद था. Nietzsche फेल हो गया बहुत सारे मामलात में. ठीक है जी, अपना बहुत ख्याल रखें. कल तक के लिए इजाज़त. अल्लाह ने